हज़रत ज़िबगार वम्मा साइला फला तनहर, और साइल को झिड़कियां मत दो। मांगने वाले को झिड़कने से मना किया गया है, और अगर तौफीक हो तो अता कर सकते हैं, मगर उसके अंदर आपको एक एहतियात बरतने की ज़रूरत है। अगर पेशावर मांगत है तो उस शख्स को पैसे देना या को माल देना सवाब नहीं है, गुनाह है, याद रखिएगा। पेशावर मांगत को जब आप अता करते हैं, माल देते हैं, तो उसकी इस गलत काम के अंदर आप मुआवनत करते हैं। एक अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने काम मना फरमाया है। बड़ी किसी को मजबूरी हो, को मुश्किल हो, उसका मामला अलग है। जो शख्स मांगने को पेशा बना लेता है उसका ऐसा करना जो है वो सख्त हराम है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, पेशावर मांगत जब रब की बारगाह में बरोज़े महशर हाजिर होगा तो उसके चेहरे पर मांस नहीं होगा, जिल्द नहीं होगी, सिर्फ हड्डियों का ढांचा होगा, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फटकार उस पर पड़ी होगी। इसलिए पेशावर मांगत को देना जायज़ नहीं है। आज अक्सर व बेशतर मसाजिद के अंदर लोग मांगते नज़र आते हैं, फ़र्ज़ पढ़ लेते हैं और साथ ही सवाल शुरू कर देते हैं, फिर बकिया नमाज भी नहीं पढ़ते और मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं, और नमाजी जो नमाज पढ़ के फारग होते हैं वो उनको देते नज़र आते हैं। तो मस्जिद में जो बंदा दुनिया का सवाल करे उस पर भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल की लानत पड़ती है, फटकार पड़ती है। ऐसे शख्स को देना मना है। कोशिश करें आपके माशरे के अंदर जो गरीब लोग हैं, जो मस्कीन लोग हैं, जिनका कोई ज़रिया मुआश नहीं है, आप उनके लिए कोई ज़रिया माश का इंतज़ाम करें। तो बंदा बड़ा मजबूर है, लाचार है, बेबस है, उसका कोई ज़रिया मुआश नहीं है, तो आप उसको 100, 200, 400 देने के बजाय को 2-4 हज़ार दें। और इसकी देने की भी सूरतें 2-4 हो सकती हैं। अगर आप उसको ये भी कह सकते हैं कि मैं ये तुम्हें माल उधार दे रहा हूँ, इससे आप सब्ज़ी खरीदो या फ्रूट्स खरीदो या कोई ठेला लगाओ या कोई फेरी का सिस्टम करो, तो इससे कमाना और थोड़े थोड़े करके मुझे वापस कर देना, ताकि उसकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो भी बरकरार रह सके और उसको मांगने की आदत ना बढ़ सके। या वैसे भी उसकी खिदमत कर सकते हैं कि भाई आप ये पैसे लें तो और अपना ज़रिया मुआश को बनाएँ और बावकार अंदाज से रोज़ी कमाकर अपने बच्चों का पेट पालें। किसी के पास ज़्यादा माल है तो वो किसी को रिक्शा बना दे, किसी को कोई रेडी ले दे, कोई भी छोटा मोटा उसको कारोबार करवा के दे दे, ताकि वो अपना ज़रिया मुआश बेहतर करके अपने बच्चों को इज़्ज़त की रोटी खिला सके। लेकिन यहाँ पे आजकल ये भी बड़े मामलात हैं, किसी को दे भी दें तो वो रिक्शा बेच के खा जाते हैं और वैसे ही खा जाते हैं। तो उसके ऊपर भी आप चेक एंड बैलेंस की सूरत हाल रख सकते हैं। तो इस तरह लोगों का ताउन करें, लोगों के साथ मदद करें। पेशावर मांगत को देना जो है वो जायज़ नहीं है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में एक शख्स आ गया, हजूर का सहाबी आ कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ा तंग दस्त हूँ, बच्चे भूखे मर रहे हैं, मुझे कुछ अता कीजिए। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तेरे पास क्या है, घर में तेरे पास क्या मौजूद है? उसने कहा, हजूर मेरे पास घर में 2 चीज़ें हैं, एक कंबल है और एक प्याला है। एक ही कंबल है, आधा मैं नीचे बिछाता हूँ और आधा ऊपर ओढ़ता हूँ, और एक प्याला है जिससे मैं पानी पीता हूँ। तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कंबल को रहने दो और प्याले को ले आओ। वो प्याला लेके आया, हजूर साहबा की मजलिस के अंदर मौजूद थे। हजूर ने फरमाया, इस प्याले को कौन खरीदेगा? एक साहबी अर्ज गुजार हुआ, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इसको खरीदूंगा। हजूर ने फरमाया, कितने का? वो कहने लगा, 1 दिनार का। हजूर ने फरमाया, थोड़े हैं, कोई और खरीदने वाला हो। एक और सहाबी अर्ज गुजार हुआ, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इस प्याले को खरीदने के लिए तैयार हूँ। हजूर ने फरमाया, कितने का खरीदोगे? कहने लगा, 2 दिनार का। हजूर ने उस शख्स को, सहाबी को प्याला दिया, उससे 2 दिनार लिए। और जो मदद मांगने के लिए सहाबी आए थे, उनको कहा कि आप जाएं और इन 2 दिनार का कुल्हाड़ा लेके आए। वो कुल्हाड़ा लेके आए। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लकड़ी का दस्ता खुद उस कुल्हाड़े के अंदर लगाया और उसको कहा कि जंगल में जाओ
اور لکڑیاں کاٹو، لکڑیاں کاٹ کے بیچ کے اپنے بچوں کی روزی کا اہتمام کرو۔ وہ 10 دن بعد بلکہ 1 مہینے کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہاں بھائی کیا حال ہے؟ وہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا بڑا فضل ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے، یہ میرے سارے گھر والوں کے لیے لباس بھی آ گیا ہے اور میرے سارے گھر والوں کے لیے بستر کا اہتمام بھی ہو گیا اور ہم اچھا خاصا کھانا پینا شروع ہو گئے ہیں۔ تو حضور یہ 10 دینار میں نذرانہ لے کے آیا ہوں صحابہ صفہ کے لیے، جو صفہ کی چبوترے پر بیٹھ کر دین کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، کہ یہ 10 دینار ان کے کھانے کے اندر، ان کے لنگر کے اندر استعمال کر لیے جائے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے، آقا دو جہاں سرور کائنات آمنہ گلاس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل جہانوں کے مالک ہیں، اگر وہ دینا چاہتے تو وہ ظاہری مال بھی عطا کر سکتے تھے، لیکن لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رب کا قرآن کہتا ہے کہ میرا نبی جو ہے، میرا رسول جو ہے، وہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے ایک نمونہ چھوڑنا تھا، ایک مثال چھوڑنی تھی، ایک سنت چھوڑنی تھی، اس لیے حضور نے ایک طریقہ بتلایا کہ کسی کی مدد کرنی ہے یا کوئی سوالی آتا ہے تو اس کو بھی آسان انداز سے کیا جائے، تاکہ وہ مانگنے پر حریص نہ ہو جائے، اس کو مانگنے کی عادت نہ پڑ جائے، اس کا ایک ذریعہ معاش بنایا جائے تاکہ وہ باوقار انداز سے اپنی زندگی کو گزار سکے۔ اس لیے کوشش کریں جو پیشہ ور مانگت ہے ان کو مت دیں۔ اگر کوئی پیشہ ور مانگت آتا ہے، کوئی اپنی کو مجبوری ظاہر کرتا ہے، تو اس کو کہیں کہ بھئی ہم آپ کو نوکری دیتے ہیں یا آپ کو جاب دیتے ہیں، یا کوئی عورت ہے تو بھئی آج کل معاشرے کے اندر لوگوں نے گھروں میں صفائی کے لیے عورتیں رکھی ہوئی ہیں، برتن دھونے کے لیے عورتیں رکھی ہوئی ہیں، میں تمہیں اپنے پڑوس میں یا اپنے ہی گھر میں تمہیں برتنوں کی صفائی کے لیے رکھ لیتا ہوں، آپ آیا کرو، اتنے مہینے کی ہم یہ اجرت طے کر لیتے ہیں، تو نہیں آئے گی۔ آج کل پیشہ ور مانگت کو آپ اس طرح کی آفر کریں، نہیں آتے۔ شوہر کی بھی کہیں گے شوہر کام نہیں کرتا، کام نہیں ملتا، اس کو کہیں گے صبح سے شوہر کو بھیج دو، میری یہ دکان ہے، میرا یہ کارخانہ ہے، یہاں پہ کام کرے گا، میں اس کو اجرت دوں گا، نہیں آئے گا۔ کیوں نہیں آئے گا؟ کہ ان کو مانگنے کی عادت پڑ گئی ہے، ان کو مانگنا آسان لگتا ہے کہ ٹھیک ہے سارا دن مانگا اور 1000 2000 4000 کی دہاڑی لگائی۔ ایسے بھی لوگ ہیں اور ایسی عورتیں بھی ہیں جن کے مرد جو ہیں وہ گھروں میں بیٹھ کر VCR اور ٹیلی ویژن اور CDs دیکھتے رہتے ہیں، اور عورتیں جو ہیں وہ بازاروں کے اندر مانگتی نظر آتی ہیں، خاص طور پر یہ چنگڑ جو لوگ ہیں۔ تو خدا را مانگنے والوں کو ان کے اس عمل پر دلیر نہ کریں، ان کو اس کی عادت نہ ڈالیں، ان کے لیے کوئی اچھا ذریعہ بنائیں۔ آپ خود دیکھیں کہ معاشرے کے اندر کون مسکین ہے، کون پریشان حال ہے، کس کے مسائل ہیں، اور اس کی آسانی کے لیے اس کے لیے کوئی ذریعہ معاش بنانے کی کوشش